माशाल्लाह जी, आज 3 बछड़ियों का मेला सजा दिया है और आज आपको गाय नहीं, आपको नस्लें दिखाई जाएंगी जो आज की वीडियो में माशाल्लाह ब्रीडें हैं, जो आज की वीडियो में क्वालिटी हैं और जो इनके हुस्न है। माशाल्लाह वीडियो देख के आज दोस्तों का, भाइयों का दिल ही खुश हो जाएगा। तीनों ही फर्स्ट टाइमर और इस क्वालिटी की, इस फेस ब्यूटी की माशाल्लाह ये बछड़ियां हैं कि एक एक दाना, एक एक नगीना ऐसा होगा जिस पे आज दोस्तों का शौक पूरा होगा। और आज तीनों बछड़ियां खरीदने वाले भाई को 1 लाख से भी ऊपर का पैकेज लगा के दे दिया जाएगा। तीनों का इकट्ठा रेट भी देंगे, अकेली अकेली का रेट भी देंगे, राब्ता नंबर भी आपको वीडियो में बताएंगे, ओपन रेट भी आपको दे दिया जाएगा। माशाल्लाह इनका जो नाज नखरा है, जो इनके खड़े होने का डिजाइन है, जो इनका हुस्न है, अली जरा इसका फेस मेरी तरफ करो। माशाल्लाह ऐसी बछड़ी, ऐसी क्वालिटी हर घर पैदा नहीं होती। ऐसा माशाल्लाह हुस्न, ऐसी माशाल्लाह क्वालिटी, ये देखें जनाब, इस बछड़ी के ऊपर हुस्न के ऊपर ना अखीर हो जाती है। और सबसे मजे की बात यह है कि दांतों में ये भी 2 दांत है, हीफर है माशाल्लाह ये भी। और जिस मालिक से ये है उसने सेक्स सीमन से प्रेग्नेंट बताई है, मेरी कोई जिम्मेवारी नहीं होगी। ऐसा हुस्न है, ऐसी क्वालिटी है, जो इसकी अडर क्वालिटी है। एक एक जानवर की तसल्ली होगी, एक एक जानवर का शौक होगा। पहले नंबर के ऊपर माशाल्लाह प्योर अमेरिकन के अंदर ये जो दाना खड़ा है, इसे देख लें, सेहत देख लें, कद काट देख लें। अभी बछड़ी है, तीनों की तीनों ही फर्स्ट टाइमर हैं। 2 इनमें से तैयार हैं। जो तीसरे नंबर पे खड़ी है वो अभी थोड़ी कच्ची है, वो बच्चा देने में तकरीबन डेट में से कोई 15-1 दिन लेगी। बाकी माशाल्लाह ये पहले नंबर वाली और दूसरे नंबर वाली ये तैयार खड़ी है। दूसरे नंबर वाली का आपको हुस्न दिखाऊं, इसकी वैरायटी दिखाऊं, इसकी क्वालिटी दिखाऊं। माशाल्लाह जो इसके कद है, जो इसकी अडर की क्वालिटी है, जो इसका स्ट्रक्चर है, आज एक एक दाना ऐसा होगा कि दोस्तों को मजा आएगा। काला थन है और सारे का सारा चड्डा पीछे की तरफ निकला हुआ है। माशाल्लाह क्वालिटी वाले और खूबसूरत दाने हैं, खूबसूरत चीजें हैं माशाल्लाह। इनका आपको मैं अडर दिखाता हूँ, ये देखें जनाब, ये इनकी क्वालिटी होगी, ये इनकी बारीकियां होगी। अली जरा इसके आप दांत चेक करा दो। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत 2 दांत के अंदर ये नगीना है। इस पे आज इसका हुस्न देख के, इसकी बारीकी देख के दोस्तों भाइयों ने माशाल्लाह का कमेंट करने पे कंजूसी नहीं करनी। ये देखें फ्रेश अभी ये 2 दांत हुई है, ये देखें ऐसे हुस्न, ऐसी क्वालिटियां, ऐसी बारीकियां आपको दिखाई जाएंगी। और जनाब ये जानवर देख लें माशाल्लाह, एक एक जानवर का हुस्न होगा। तीसरे नंबर वाली माशाल्लाह जो ये बछड़ी खड़ी है फर्स्ट टाइमर, ये भी बच्चा देने में इसके 9 महीने में से 15 दिन पड़े हैं। एक सेट बना के आपको दिखा दिया गया है 3 बछड़ियों का माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी, खूबसूरत, नवाब और प्यारे थन के, प्यारे स्ट्रक्चर के ये जानवर हैं माशाल्लाह। इसकी जरा आप ऊपर से पुट्ठा देखेंगे, जानवर की हाइट देखेंगे। ये तो अभी मैं आपको चला फिरा के भी दिखाता हूँ। पहले मैं भाइयों दोस्तों को रेट दे दूं, फाइनल रेट दे दूं, मुनासिब रेट दे दूं, ताकि वीडियो लंबी भी ना हो जाए। जो मेरा भाई, जो मेरा दोस्त इन तीनों जानवरों का इकट्ठे सौदा करेगा, आज ऐसा पैकेज दिया जाएगा इन जानवरों पे। ऐसा एक एक जानवर भी अगर आप ढूंढने के लिए निकले ना तो बंदे को लग पता जाता है। और पैकेज रेट में आज आपको मिलेंगे ये, ना इनका मैं 26 लाख कहूंगा, ना 25 कहूंगा और ना ही 24 लाख कहूंगा। 23 लाख और 25,000 रुपए में ये तीनों जानवर जिस भाई ने डन कराने हो वो कॉल करे, राब्ता करे और इन्हें डन करा ले। अकेली अकेली अगर लेंगे, अकेली अकेली का रेट वखरा वखरा होगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। माशाल्लाह ये जो पहले नंबर के ऊपर व्हाइट कलर में शहजादी खड़ी है, जिस भी भाई को चाहिए हो 8 लाख और 75,000 रुपए में मिलेगी। जो दूसरे नंबर के ऊपर माशाल्लाह आ रही है, ये देखें, ये वाला नगीना अडर की क्वालिटी भी देख लें, जो मिड में आ रही है, ये जिस भाई को चाहिए हो 8 लाख और 25,000 रुपए में मिल जाएगी। और जो तीसरे नंबर के ऊपर अभी ये कच्ची वैड़ी आ रही है, बच्चा देने में 9 महीने में से अभी 15 दिन पड़े हैं, बहुत प्यारा अडर बनाती आ रही है, बहुत प्यारी माशाल्लाह ये खुलती आ रही है। ये जिस भी भाई को चाहिए हो 7 लाख 25,000 रुपए इसका आज का रेट होगा, क्योंकि ये अभी कच्ची है, तैयार हुई पड़ी हो तो माशाल्लाह इसका नाज नखरा, इसका रेट भी फिर वखरा हो जाएगा। ये मेरे ख्याल में अगर तीनों जानवरों के आप जमा करें तो ये तकरीबन मेरे ख्याल में कोई 24.25 या 24.5 लाख बनेगा। लेकिन जो ये दोस्त भाई तीनों जानवर इकट्ठे बुक करेगा,
آج کا پیکج ریٹ 23,25,000 روپیہ ہوگا۔ رابطہ نمبر 0304 731 1337، دوسرا نمبر 0349 676 1856، تیسرا نمبر 0300 770 1856۔ اب انہیں باہر نکالو۔ اب آئے گا ویڈیو کا اصل مزہ، ایک ایک جانور چلا پھرا کے دکھائیں گے، ایک ایک جانور کی تسلی کرائیں گے، اور ماشاءاللہ آپ کو ایسی فیس بیوٹی دکھائیں گے، ایسے ماشاءاللہ جانور دکھائیں گے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تینوں جانور ہی ماشاءاللہ فرسٹ ٹائمر ہیں، ایک بھی جانور ان میں ایسا نہیں ہے جو سیکنڈ ٹائمر ہو۔ ان کی کوالٹی، ان کی بریک، ماشاءاللہ ایک ایک بریکیاں آپ کو آج پتہ چلیں گی۔ اور ماشاءاللہ یہ حسن دیکھیں، یہ بریکیاں دیکھیں۔ اکیلی اکیلی کا بھی ریٹ میں نے اس لیے بتا دیا ہے، پھر جو دوست بھائی اکیلی اکیلی اگر کوئی مانگ لیتا ہے تو پھر اسے تاکہ مسئلہ نہ ہو، اکٹھے پیکج ریٹ بھی بتا دیا، اکیلی اکیلی کا ریٹ بھی بتا دیا۔ اور ماشاءاللہ یہ دیکھیں، یہ نخرے ہونا جانوروں کے، یہ بریڈیں ہونا جانوروں کی، یہ جب کوالٹیاں سامنے کھڑی ہوتی ہیں نا تو ایک دفعہ ڈیرے کے آگے سے گزرنے والا بندہ بھی رک کے ماشاءاللہ کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ ماشاءاللہ تھبے والے ان کے لباس ہیں، بہت ہی پیاری کوالٹی ہے، بہت ہی پیاری ان کی صحت ہے، ایک ایک جانور ان میں ماشاءاللہ نواب ہے۔ یہ دیکھیں، ایک ایک جانور کی کوالٹی ہوگی۔ واپس موڑو، چاہے کوئی بھائی تینوں اٹھائے گا تو 23,25,000 روپے میں ماشاءاللہ ان کی ڈیل کرے گا، اکیلی اکیلی اٹھائے گا اس کا ریٹ بھی وقو وق ہوگا۔ ماشاءاللہ اب یہ گائے جا رہی ہے نا، اس کی بریکی بھی دیکھیں، پہلن گائے کی ماشاءاللہ اب یہ قد کاٹ بھی دیکھیں، اس کا جوبن بھی دیکھیں، اس کا پٹھا بھی دیکھیں۔ ماشاءاللہ اتنی قد کاٹ جو ہے نا پہلن ہیفر کے پاس بہت کم ہوتی ہے۔ جانور کی کوالٹی ہونا تو وہ اپنا آپ خود بھی بتاتا ہے۔ اس طرح پیچھے موڑو، ماشاءاللہ ابھی کچی کھڑی ہے لیکن اڈر بھی دیکھ لیں، اور بالکل باریک چمڑی کے اندر ماشاءاللہ یہ دیکھیں۔ اکیلے اکیلے جانور کا حسن، اکیلے اکیلے جانور کی بریکی، اکیلے اکیلے کی بریڈ، سر سے جینون مونی تاج بھی دیکھ لیں۔ اس کے بعد ماشاءاللہ جی یہ شہزادی جا رہی ہے، اس کا نخرہ دیکھ لیں، ابھی بچہ دینے میں ٹائم نکالتی ہے۔ دوسرے نمبر والا ماشاءاللہ کیا ہی خوبصورت جانور ہے۔ اب تیسرے نمبر والے کی آپ کو بیوٹی چیک کراتے ہیں، ذرا اس کا جرسی فریزن کراس جو کچی ہے نا اس ویڈی کو آنے دو۔ ماشاءاللہ آج جو ہے نا دوستوں بھائیوں نے ماشاءاللہ کہنے میں کنجوسی نہیں کرنی، سر کا تاج دیکھ لیں، بریکی دیکھ لیں، اور 7,25,000 روپے میں ماشاءاللہ ایسی ویڑ دیکھ لیں۔ ابھی 15 دن یہ کچی ہے لیکن اس کا پٹھا، اس کی صحت، اس کی کیٹیگری، ایک ایک چیز، ایک ایک بریکی پہ آپ فوکس رکھا کریں کہ یہ کیا چیز ہے، اور جب یہ پوری تیار ہوئی پڑی ہو نا تو اس کا ریٹ بھی کچھ اور ہوگا۔ ماشاءاللہ آنے دو پیچھے، آخری چکر لگاؤ، دوستوں بھائیوں کو ایک دفعہ پھر تسلی کریں، ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ اور جس بھائی نے جانور خرید کرنے ہو رابطہ نمبر پھر نوٹ کریں، 0304 731 1337، دوسرا نمبر 0349 676 1856، تیسرا نمبر 0300 770 1856۔ ان نمبر پہ کال یا واٹس ایپ کر کے رابطہ کریں۔ تینوں کا اکٹھا ریٹ 23,25,000 روپیہ، اکیلی اکیلی کا ریٹ بھی بتا دیا ہے۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں جناب، ماشاءاللہ یہ بریکیاں ہوتی ہیں جناب، یہ بریڈیں ہوتی ہیں۔